अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद। मैं हूं महक असलम। बुलेटिन का आगाज करते हैं इस तशवीशनाक खबर से। कराची समेत सिंध भर में कोरोना वायरस ने पंजे गाड़ लिए हैं। सूरत हाल दिन पर दिन तशवीशनाक होती जा रही है। आज रिकॉर्ड 1080 केसेस ने खतरे की घंटी बजा दी। सिर्फ कराची में 691 केसेस रिपोर्ट हुए। और दूसरी जानिब खैरपुर में 266, सक्खर में 34, हैदराबाद में 19, जबकि घोटकी में 17 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अवाम से एक बार फिर मोहतात रहने की अपील कर दी। उधर खैरपुर के शहर पीर जोगोट में 24 घंटे में 246 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। वजीर आला सिंध ने पीर जोगोट में लॉकडाउन सख्त करने की हिदायत कर दी। सिंध के जिला खैरपुर का पीर जोगोट कोरोना वायरस का गढ़ बन गया। वायरस पीर जोगोट में फैला कैसे, वजीर आला सिंध ने बता दिया। एक खातून टीचर हैदराबाद से पीर जोगोट पहुंची तो उनमें कोरोना वायरस की अलामात जाहिर हुई। अस्पताल में वो गई, उनकी तबीयत ख़राब थी, उनको अस्पताल में जो बेसिक हेल्थ यूनिट उधर है वहाँ ट्रीट किया गया और उसके एकदम बाद उनकी वफात हो गई। खातून से राब्ते में रहने वालों के जब टेस्ट हुए तो सूरत हाल संगीन हो चुकी थी। सिम्टम्स के साथ कोई डेथ हुई है। इमीडिएटली हुकूमत सिंध ने उन डॉक्टर्स को और उस जो डेथ हो गई थी जिन लेडी टीचर की, उनके घर वालों को और जो जनाजे में शिरकत की थी जिन्होंने, उनको टेस्ट किया। इनिशियली हमें कोई 24-25 लोग मिले जो इन्फेक्ट हुए थे। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब के मुताबिक पीर जोगोट में 24 घंटे में 350 टेस्ट किए गए, जिनमें से 289 टेस्ट मस्बत आए, जो मजमूई टेस्ट का 80% है। वजीर आला सिंध ने खैरपुर इंतजामिया को मुतासरा मरीजों के लिए इक़दामात करने का हुक्म दे दिया। मैंने पीर जोगोट की इंतजामिया को, खैरपुर की इंतजामिया को हिदायत की है कि जल्द से जल्द जो पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनको प्रॉपर्ली आइसोलेट किया जाए। जो घरों में आइसोलेट हो सकते हैं उनको घरों में रखा जाए। पीर जोगोट में कोरोना वायरस बेकाबू होने के बाद वजीर आला सिंध ने गाँव में लॉकडाउन सख्त करने की हिदायत कर दी। और सिंध हुकूमत ने तमाम सरकारी दफातर में कोरोना वायरस से मुताल्लिक नई एडवाइजरी जारी कर दी है। हफ्ते में 3 बार जरासीम कुश स्प्रे करना लाजमी होगा। मजीद बात करेंगे संजय साधवानी से। संजय, एडवाइजरी से मुताल्लिक आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुलाजिम को कहा गया है कि मास्क लाजमी पहने। थर्मल गन से मुलाजिम की स्क्रीनिंग की जाएगी। दफातर में रश लगाने पर भी पाबंदी होगी। 3 फीट का फासला जो है वो रखा जाए। 50 साल से और इससे ज्यादा उम्र के मुलाजिम को दफातर आने की इजाजत नहीं होगी। नजला, जुकाम, खांसी और की शिकायत वालों को दफातर आने ना दिया जाए। बैरून मुल्क से आने वालों को घर में क्वारंटीन में नहीं रहे। दफातर में मुलाजमीन को क्वारंटीन के हवाले से जो है वो भी आगाह किया जाए। तमाम सेहत की जो ख्याल है वो उन्हें रखा जाए। हफ्ते में 3 बार दफातर में जरासीम स्प्रे करना लाजमी होगा। मुलाजमीन को भी कहा गया है कि वो एहतियात बरतें और सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल जरूर रखें। जी ठीक संजय, आपका शुक्रिया। हुकूमत ऐलान कर दे तो अच्छी बात है, वरना हम तो पीर से दुकानें खोलने जा रहे हैं। कराची के ताजिरों ने कल से कारोबार खोलने का ऐलान कर दिया। ताजिर तंजीमों ने मार्केटों और दुकानों की फहरिस्तें कमिश्नर के हवाले कर दी हैं। रहनुमा कहते हैं कि हमने वादा पूरा कर दिया, अब हुकूमत की बारी है। अशरफ खान की रिपोर्ट देखिए। और यहाँ एक ब्रेक लेंगे, जिसके बाद हाजिर होंगे कुछ मजीद अहम खबरों के साथ। आप हमारे साथ रहिएगा। इंतकाल के बाद कोरोना वायरस किसी दूसरे इंसान को नहीं लग सकता। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के अहदेदारों ने बड़ी बात कह दी। कहते हैं खौफजदा होने की बात नहीं, हिफाजती किट्स पहनकर मैयत को गुस्ल देना चाहिए। उनको इसके एसओपीज में एप्रोप्रिएट चेंजेस, हम ये नहीं कह रहे हैं बिल्कुल कुछ भी नहीं, हम ये कह रहे हैं कि गुस्ल तक आप पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स के साथ उसको ट्रेन लोगों के साथ गुस्ल दें। उसके बाद तदबीर तक उसको आप जिसको बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जैसे तदबीर होगी वैसे कर लें। उनके ऐसा करें, नॉर्मल कब्रिस्तान में करें। खास प्रोग्राम के पहले और दूसरे मरहले की तकमील के बाद तीसरा मरहला शुरू कर दिया गया है। तर्जुमान एहसास इमरजेंसी प्रोग्राम के मुताबिक 1 माह पहले शुरू होने वाले एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम में कैटेगरी 1 और 2 के 73 लाख मुस्तहिक खानदानों में 89 अरब रुपए पहले ही तकसीम किए जा चुके हैं। तीसरे मरहले में 144 अरब रुपए जरूरतमंदों में तकसीम किए जाएंगे।
لاک ڈاؤن میں ہم سب سے زیادہ متاثر ہوئے. مالی تعاون کے بغیر نظام چلانا مشکل ہے. اسلام آباد میں پرائیویٹ سکولز کے مالکان کی دہائی. پریس کانفرنس کے دوران اپنی مشکلات اور حکومت کے غلط فیصلے گنواتے رہے. امتحانات کے بغیر طلبہ کو اگلی جماعتوں میں پروموٹ کرنے پر بھی اعتراض اٹھا دیا. اسلام آباد سے فرار ربانی رپورٹ کر رہی ہیں. لاک ڈاؤن کے 22 مارچ سے پرائیویٹ سکولز بند ہیں. مالکان نے گھر بیٹھے فیس معمولی کمی کے ساتھ وصول کر لی اور ساتھ ہی حکومت کے سامنے جھولی پھیلا دی. نیشنل ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز کے عہدیداروں کی پریس کانفرنس. کہا 2 ماہ سے اخراجات برداشت کر رہے ہیں, اب نظام چلانا مشکل ہے. ملک بھر میں لاکھوں سکول مالکان اور 14 لاکھ سے زائد اساتذہ کرام, 5 لاکھ سے زائد نان ٹیچنگ سٹاف اور ان کے خاندان شدید مالی اور ذہنی کرب سے گزر رہے ہیں. طلباء کو کبھی موسم گرما کی تعطیلات کی فیس تک نہ معاف کرنے والے سکولز مالکان کی یوٹیلیٹی بلز معاف کرنے کی درخواست. ساتھ ہی امتحانات نہ ہونے کی وجہ سے ایگزام چارجز بھی حکومت سے مانگ لیے. حکومت فوری طور پر اسکولوں کے لیے بیل آؤٹ اور ریلیف پیکج کا اعلان کرے تاکہ اسکول بلڈنگ کے کرایہ جات اور اساتذہ کرام اور نان ٹیچنگ سٹاف کی تنخواہوں کا بندوبست ہو سکے. ایسوسی ایشن کے صدر نے بنا امتحانات طلباء کو پروموٹ کرنے کے فیصلے کی مخالفت بھی کر دی. کہتے ہیں اس سے طلباء کے گریڈز پر اثر پڑے گا. کیمرہ مین چنگیز چودھری کے ساتھ فرار ربانی, سما, اسلام آباد. ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شعبانی کہتے ہیں کہ تاجروں کے تعاون کی یقین دہانی پر لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے. فیصلہ وفاق کے اعلان سے پہلے ہی مشاورت سے کر لیا تھا. اگر تاجروں نے SOPs پر عمل درآمد یقینی نہ بنایا تو ایکشن لیں گے. بھی سیکٹرز ہیں, ایون کریانہ جنرل سٹورز, پرچون کی دکانیں, اشیاء خورد و نوش کے جو شاپس ہیں وہ بھی صبح 3 سے 5 بجے تک کھلے رہیں گے. اس کے بعد شاپ بند کرنے کا وہ پابند ہوں گے, اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو پھر ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. وفاق کی جانب سے جب اعلان ہوا اس وقت ہم نے یہ فیصلہ نہیں کیا. یعنی آج 9 تاریخ کو فیڈرل گورنمنٹ نے فیصلہ کیا تھا مارکیٹ کھولنے کا. انہوں نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ 9 کو کھولیں گے. ہم نے کہا ایک آدھ دن ہم آبزرو کریں گے تاجران کی کوآپریشن کو. اس کو ہم نے آبزرو کیا جو کسی حد تک سیٹسفیکٹری تھا, اور مزید انہوں نے ہمیں میک شور کیا اور ان کی شیورٹی پہ ہم نے جو ہے یہ ریلیکسیشن دی. مختلف ریسٹورنٹس میں کرونا کیسز سامنے آنے پر اسلام آباد کی ضلع انتظامیہ نے اہم فیصلہ لیا ہے. اسلام آباد کے ریسٹورنٹس پر ٹیک اوے کے لیے کام کرنے والے ملازمین کا کرونا ٹیسٹ لازمی قرار دے دیا گیا ہے, جبکہ ہوٹل مالکان نے کہا ہے کہ ٹیسٹ بہت مہنگے ہیں, حکومت رعایت دے تو دیکھیں گے. اسلام آباد سے نور الامین دانش اپنے رپورٹ کے ساتھ. اسلام آباد میں وبائی امراض ایکٹ 1958 کی شق 3 لاگو. ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے SOPs کی پاسداری یقینی بنانے کا حکم نامہ جاری کر دیا. کھانے پینے کا سامان پہنچانے والوں کے تمام عملے کا کرونا ٹیسٹ لازمی قرار. متاثرین کو کھانے کی تیاری, پیکنگ اور ڈیلیوری پر مامور نہ کرنے کی پابندی عائد. دیگر احتیاطی تدابیر بھی ناگزیر ہوں گی. کئی ٹیک اوے ریسٹورینٹس کے اوپر ہمیں پازیٹیو کیسز ملے ہیں جس کی وجہ سے آگے پھیلنے کا خدشہ ہو سکتا ہے. جو بندہ ڈیلیور کرنے جا رہا ہے یا جو تیار کر رہا ہے اس کا ضرور ٹیسٹ کرائیں تاکہ کوئی ایسا بندہ نہ ہو جو پازیٹیو ہو اور لوگوں کے گھروں میں جا کے وہ ڈیلیوریز کر رہا ہو. لیگی رہنما احسن اقبال نے شہباز شریف کے خلاف کارروائی لائیو دکھانے کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں وزیر اعظم نے اپوزیشن رہنماؤں کی لسٹ دے دی ہے. پلڑا برابر کرنے کے لیے PTI کے کچھ لوگوں کو قربانی کا بکرا بنایا جائے گا. لاہور سے عارف ملک کی رپورٹ دیکھیے. نیب میں شہباز شریف کی بار بار طلبی سے پریشان لیگی رہنماؤں نے مشترکہ پریس کانفرنس کر ڈالی. احسن اقبال نے دعویٰ کیا کہ وزیر اعظم نے گرفتار ہونے والے اپوزیشن رہنماؤں کی لسٹ دے دی ہے. پلڑا برابر کرنے کے لیے PTI کے لوگوں کو بھی قربانی کا بکرا بنایا جائے گا. مسلم لیگ نون کے خلاف نیب جو بھی کارروائی کرتا ہے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اسے ٹی وی کے اوپر براہ راست پیش کیا جائے. سردار ایاز صادق اور خواجہ سعد رفیق نے نیب قوانین میں ترمیم پر حکومت سے بات چیت کی تردید کی. بولے احتساب اتنا ہی پاکیزہ ہے تو BRT مالم جبہ آٹا چینی چوروں کو کیوں نہیں پوچھا جاتا. ایک احتسابی ادارہ جسے مشرف نے بنایا تھا اپنے مخالفین کی آرم ٹوسٹنگ کے لیے, اور پھر وہ مسلسل استعمال ہوتا رہا. ایون ہمارے دور میں بھی میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ احتساب ٹھیک تھا, وہ بھی ٹھیک نہیں تھا. میں یہاں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں EOBI نیب کو تو نہیں نظر آتی کیونکہ ان کے چاہنے والے اس میں حصے دار ہیں.
40 अरब रुपए EOBI का ये लोग खा गए। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में लीगी रहनुमाओं ने मुतालबा किया कि हुकूमत पेट्रोल और डीजल की कीमत 50 रुपए फी लीटर तक लाए। विफाकी वजीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का मुखालफीन को ट्विटर पर जवाब, लिखते हैं कि नून लीगी क़यादत आज अपना बोया काट रही है। अगर आप बेगुनाह हैं तो फिक्र किस बात की, सवालों के जवाब दें। शिबली फराज ने लिखा कि लंबी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस साबित करती हैं कि आपके पास कोई कानूनी दिफा नहीं। सियासत को कारोबार का जरिया बनाने वाले अवाम को मजीद गुमराह नहीं कर सकते। उन्होंने लिखा कि वजीर आजम कोरोना से लड़ रहे हैं जबकि नून लीग इमरान खान और नैब पर बरस रही है। इमरान खान के फैसलों का महवर अवाम का तहफ्फुज और उनको सहूलतों की फराहमी है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद किसी भी खबर की तफसील जाननी हो तो विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट sama.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।